नमस्कार, आदाब। ये है फ़लक की कहानियों का अद्भुत संसार। क़िस्सा कहानी, कहानियाँ जिनमें हम लिखते हैं कभी ज़माने को तो कभी ख़ुद को। मैं हूँ किशोर अंजुम और लेकर आई हूँ आज आपके लिए इस्मत चुगताई जी की लिखी हुई एक रचना, घूंघट। सफ़ेद चांदनी बिछे तख्त पर बगुले के परों से ज़्यादा सफ़ेद बालों वाली दादी बिल्कुल संगमरमर का भद्दा सा ढेर मालूम होती थी, जैसे उनके जिस्म में खून की एक बूंद ना हो। उनकी हल्की सुरमई आंखों की पुतलियों तक पर सफ़ेदी रींग आई थी, और जब वो अपनी बेनूर आंखें खोलती तो ऐसा मालूम होता सब रोज़न बंद है। खिड़कियाँ दबीज पर्दों के पीछे सहमी छिपी बैठी हैं। उन्हें देखकर आंखें चौंधियाने लगती थीं, जैसे इर्द गिर्द पिसी हुई चांदी का गुबार मुअल्लक हो, सफ़ेद चिंगारियाँ से फूट रही हों। उनके चेहरे पर पाकीज़गी और दोशीज़गी का नूर था। 80 बरस की इस कुंवारी को कभी किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया था। जब वो 13-14 बरस की थी तो बिल्कुल फूलों का गुच्छा लगती थी। कमर से नीचे झूलते हुए सुनहरी बाल और मैदा शहाब रंगत। शबाब ज़माने की गर्दिश ने चूस लिया, सिर्फ मैदा रह गया है। उनके हुस्न का ऐसा शोहरा था कि अम्मा बाबा की नींदें हराम हो गई थी। डरते थे कि कहीं कोई उन्हें जिन्नात न उड़ा के लिए जाए, क्योंकि वो इस धरती की मखलूक नहीं लगती थी। फिर उनकी मंगनी हमारे अम्मा के मामू से हो गई। जितनी दुल्हन गोरी थी उतने ही दूल्हे मियाँ स्याह भट्ट। रंगत को छोड़कर हुस्न व मर्दानगी का नमूना थे। क्या डसी हुई फटारा आंखें, तलवार की धार जैसी खड़ी नाक और मोतियों को मांद करने वाले दांत, मगर अपनी रंगत की स्याही से बेतरह चिढ़ते थे। जब मंगनी हुई तो सबने खूब छेड़ा, हाय दूल्हा हाथ लगाएगा तो दुल्हन मैली हो जाएगी, चांद को जानो ग्रहण लग जाएगा। काले मियाँ उस वक्त 17 बरस के खुद सर बिगड़े दिल बछड़े थे। उन पर दुल्हन के हुस्न की कुछ ऐसी हैबत तारी हुई कि रात ही रात जोधपुर अपने नाना के घर भाग गए। दबी ज़बान से अपने हम उम्रों से कहा, मैं शादी नहीं करूँगा। यह वो ज़माना था जब चूं चरा करने वालों को जूते से दुरुस्त कर दिया जाता था। एक दफ़ा मंगनी हो जाएगी तो फिर तोड़ने की मजाल नहीं थी। नाके कट जाने का खदशा होता था। और फिर दुल्हन में ऐब क्या था? यही कि वो बेइंतहा हसीन थी। दुनिया हुस्न की दीवानी है और आप हुस्न से नाला, बद मजाक़े की हद। वो मगरूर है, दबी ज़बान से कहा। कैसे मालूम हुआ? जबकि कोई सबूत नहीं, मगर हुस्न जाहिर है मगरूर होता है, और काले मियाँ किसी का गुरूर झेल जाए ये नामुमकिन। नाक पर मक्खी बिठाने के रवादार ना थे। बहुत समझाया कि मियाँ वो तुम्हारे निकाह में आने के बाद तुम्हारी मिल्कियत होगी, तुम्हारे हुक्म से दिन को रात और रात को दिन कहेगी, जिधर बिठाओगे बैठेगी, उठाओगे उठेगी। कुछ जूते भी पड़े और आखिरकार काले मियाँ को पकड़ बुलाया गया और शादी कर दी गई। डोमनियों ने कोई गीत गा दिया, कुछ गोरी दुल्हन और काले दूल्हा का। इस पर काले मियाँ फनफना उठे। ऊपर से किसी ने चुभता हुआ एक सहरा पढ़ दिया। फिर तो बिल्कुल ही आलीफ हो गए, मगर किसी ने उनकी तनतना को संजीदगी से ना लिया, मजाक ही समझे रहे और छिड़ते रहे। दूल्हा मियाँ शमशीर बरहना बने जब दुल्हन के कमरे में पहुँचे तो लाल लाल चमकदार फूलों में उलझी सुलझी दुल्हन देखकर पसीने छूट गए। उसके सफ़ेद रेशमी हाथ देखकर खून सवार हो गया। जी चाहा अपनी स्याही इस सफ़ेदी में ऐसी घोट डालें कि इम्तियाज़ ही ख़त्म हो जाए। कांपते हाथों से घूंघट उठाने लगे तो वो दुल्हन बिल्कुल औंधी हो गई। अच्छा, तुम खुद ही घूंघट उठा दो। दुल्हन और नीचे झुक गई। हम कहते हैं घूंघट उठाओ, डपट कर बोले। दुल्हन बिल्कुल गेंद बन गई। अच्छा जी, इतना गुरूर? दूल्हे ने जूते उतार कर बगल में दबाए और पाइंग बाग वाली खिड़की से कूद कर सीधे स्टेशन, फिर जोधपुर। इस ज़माने में तलाक वलाक का फैशन नहीं चला था। शादी हो जाती थी तो बस हो ही जाती थी। काले मियाँ 7 बरस घर से गायब रहे। दुल्हन ससुराल और मैके के दरमियान मुअल्लक रही। माँ को रुपया पैसा भेजते रहे। घर की औरतों को पता था कि दुल्हन अनछुई रह गई। होते होते मर्दों तक बात पहुंची। काले मियाँ से पूछगछ की गई।
وہ مغرور ہے۔ کیسے معلوم؟ ہم نے کہا گھونگھٹ اٹھاؤ، نہیں سنا۔ عجب گاؤدی ہو، اماں کہیں دلہن گھونگھٹ اتارتی ہے خود؟ تم نے اٹھایا ہوتا؟ ہرگز نہیں، میں نے قسم کھائی ہے، وہ خود گھونگھٹ نہیں اٹھائے گی تو چولہے میں جائے۔ اماں عجب نامرد ہو، دلہن سے گھونگھٹ اٹھانے کو کہتے ہو، پھر کہو گے وہ آگے بھی پیش قدمی کرے۔ اجی لا حول ولا قوت۔ گوری بی کے ماں باپ اکلوتی بیٹی کے غم میں گھلنے لگے۔ بچی میں کیا عیب تھا کہ دولہے نے ہاتھ نہ لگایا؟ ایسا اندھیر تو نہ دیکھا نہ سنا۔ کالے میاں نے اپنی مردانگی کے ثبوت میں رنڈی بازی، لونڈے بازی، مرغ بازی، کبوتر بازی، غرض کوئی بازی نہ چھوڑی، اور گوری بھی گھونگھٹ میں سلگتی رہی۔ نانی اماں کی حالت خراب ہوئی تو 7 برس بعد کالے میاں گھر لوٹے۔ اس موقع کو غنیمت سمجھ کر پھر بیوی سے ان کا ملاپ کرانے کی کوشش کی گئی۔ پھر سے گوری بھی دلہن بنائی گئی، مگر کالے میاں نے کہہ دیا، اپنی ماں کی قسم کھا چکا ہوں، گھونگھٹ میں نہیں اٹھاؤں گا۔ سب نے گوری بی کو سمجھایا، دیکھو بنو، ساری عمر کا بھگتان ہے، شرم و حیا کو رکھو طاق میں، اور جی کڑا کر کے تم آپ ہی گھونگھٹ اٹھا دینا۔ اس میں کچھ بے شرمی نہیں، وہ تمہارا شوہر ہے، خدائے مجازی ہے، اس کی فرما برداری تمہارا فرض ہے، تمہاری نجات اس کا حکم ماننے میں ہی ہے۔ پھر سے دلہن سجی، سیج سجائی، پلاؤ زردہ پکا، اور دولہا میاں دلہن کے کمرے میں دھکیلے گئے۔ گوری بھی اب 21 برس کی نوخیز حسینہ تھی، انگ انگ سے جوانی پھوٹ رہی تھی، آنکھیں بوجھل تھی، سانسیں بھاری تھی۔ 7 برس انہوں نے اسی گھڑی کے خواب دیکھ کر گزارے تھے۔ کمسن لڑکیوں نے 20 راز بتا کر دل کو دھڑکنا سکھا دیا تھا۔ دلہن کے ہینا آلودہ ہاتھ پر دیکھ کر کالے میاں کے سر پر جن منڈرانے لگے۔ ان کے سامنے ان کی دلہن رکھی تھی، 14 برس کی کچی کلی نہیں، ایک مکمل گلدستہ۔ رال ٹپکنے لگی۔ آج ضرور دن اور رات کو مل کر سرمگی شام کا سما بندھے گا۔ ان کا تجربے کار جسم شکاری چیتے کی طرح منہ زور ہو رہا تھا۔ انہوں نے اب تک دلہن کی صورت نہیں دیکھی تھی۔ بدکاریوں میں بھی اس رس بھری دلہن کا تصور دل پر آرے چلاتے رہا تھا۔ گھونگھٹ اٹھاؤ، انہوں نے لرزتی ہوئی آواز میں حکم دیا۔ دلہن کی چھنگلی بھی نہ ہلی۔ گھونگھٹ اٹھاؤ، انہوں نے بڑی لجاجت سے رونی آواز میں کہا۔ سکوت طاری ہے۔ اگر میرا حکم نہیں مانو گی تو پھر منہ نہیں دکھاؤں گا۔ دلہن ٹس سے مس نہ ہوئی۔ کالے میاں نے گھونسا مار کر کھڑکی کھولی اور پائیں باغ میں کود گئے۔ اس رات کے گئے وہ پھر واپس نہ لوٹے۔ انچھوئی گوری بھی 30 سال تک ان کا انتظار کرتی رہی۔ سب مر کھپ گئے۔ ایک بوڑھی خالہ کے ساتھ فتح پور سیکری میں رہتی تھیں کہ سناونی آئی دلہا آئے ہیں۔ دلہا میاں موریوں میں لوٹ پیٹ کر امراض کا پلندہ بنے آخری دم وطن لوٹے۔ دم توڑنے سے پہلے انہوں نے التجا کی کہ گوری بی سے کہو آ جاؤ کہ دم نکل جائے۔ گوری بی کھمبے سے ماتھا ٹکائے کھڑی رہیں۔ پھر انہوں نے صندوق کھول کر اپنا تار تار شاہانہ جوڑا نکالا، آدھے سفید سر میں سہاگ کا تیل ڈالا اور گھونگھٹ سنبھالتی لبے دم مریض کے سرہانے پہنچی۔ گھونگھٹ اٹھاؤ، کالے میاں نے نزا کے عالم میں سسکی بھری۔ گوری بی کے لرزتے ہوئے ہاتھ گھونگھٹ تک اٹھے اور نیچے گر گئے۔ کالے میاں دم توڑ چکے تھے۔ انہوں نے وہیں اکڑو بیٹھ کر پلنگ کے پائے پر چوڑیاں توڑیں اور گھونگھٹ کی بجائے سر پر رنڈاپے کا سفید دوپٹہ کھینچ لیا۔ یہ کہانی اتنی ہی۔ ابھی آپ سن رہے تھے میری آواز میں عصمت چغتائی جی کی لکھی ہوئی کہانی گھونگھٹ۔ میں ہوں کشور انجم، فلک کی ایک ممبر۔ یہ ہے فلک کی کہانیوں کا چینل قصہ کہانی۔ پھر ملتے ہیں کسی اور کہانی میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، الوداع۔